Salam मेरे अजीज listeners, welcome back to your own channel Self Belief, which is specially made for novel lovers. Today is the episode 2 of the novel यादें यार का मौसम by Ana Ilyas. So let's start. नजवा से कहें कल से जमात को तैयार कर दे स्कूल के लिए. रात में खाने के टेबल पर वो माँ को याद करवाना नहीं भूला था. कल से वो उनके ही घर में शिफ्ट हो चुकी थी. वो घर एहतिशाम ने ऑफिस की वजह से लिया था. अब वहाँ वो अकेली नहीं रह सकती थी, था भी किराए पर. 15 दिन हो चुके थे एहतिशाम को इस दुनिया से गए हुए. कुछ दिन तो उसकी बड़ी नंद उसके साथ ही रहीं और फरहान साहब भी, मगर अब उन्हें भी वापस इस्लामाबाद जाना था. फरहान साहब ने बहुत कहा कि वो उनके साथ चले. वैसे भी वो इस घर में अकेले रहते थे. वो घर एहतिशाम के ही नाम था, मगर नजवा में वहाँ जाने की हिम्मत नहीं थी. वो उस शहर से अभी नहीं जाना चाहती थी जहाँ उसके एहतिशाम की खुशबू थी. सब ने मिलकर फैसला किया कि फिलहाल इद्दत तक वो ज़हरा के घर शिफ्ट हो जाए. नजवा के पास इसके अलावा और कोई ऑप्शन भी नहीं था. एहतिशाम इतना छोड़कर गया था कि उसे पैसे की कोई फिक्र नहीं थी. वो खुद भी कमाती थी, मगर अब बैंक से रिज़ाइन कर दिया था. ज़हरा ने उसके लिए अलग से घर में एक कमरा सेट कर दिया था. उसका खाना भी वहीं भिजवा दिया जाता. फजीला भी उसके पास उसकी दिलजोई के लिए उसी के कमरे में थी. कहती हूँ, ज़हरा ने बमुश्किल चंद लुक में जहर मार किए जवान भांजी का दुख देखा ही नहीं जाता था. फराज, वो आज जिद कर रही थी कि एहतिशाम की कब्र पर उसे ले जाया जाए. सुबह से उसने एक ही रट लगा रखी थी. ज़हरा को इस वक्त फराज से बात करने का मौका मिला था. क्या करेगी जाकर? पहले कम अपना हाल बुरा किया है. उसका चावल से भरा चम्मच मुंह में ले जाता हाथ पल भर को रुका था. ले जाओ, क्या पता इसी बहाने कुछ सब्र आ जाए. उनके लहजे में उसके लिए शदीद तकलीफ बोल रही थी. ऐसे रिश्तों के लिए सब्र कभी नहीं आता. चावलों को प्लेट में इधर उधर करते वो खोखले लहजे में बोला. एहतिशाम ने हमेशा उसे भाइयों से बढ़कर चाहा था और जाते जाते बड़ी भारी जिम्मेदारी उस पर डाल गया था. उसका दर्द और भी बढ़ा. आप फिलहाल उसे बहलाएं. मैं सारा दिन घर नहीं होता, आप उसे कमरे से बाहर निकालें. ऐसे तो वो बीमार पड़ जाएंगी. उसकी इद्दत के बाइस मैं अभी उसके पास जा नहीं सकता, वरना संभाल लेता उसे. ज़हरा ने पल भर को किसी एहसास के तहत उसका चेहरा देखा. न जाने क्यों एक अजीब सा ख्याल उनके जहन में कूदा. अभी तो आई है, कल सुबह ले कर आऊंगी उसे बाहर. एक गहरी नज़र उसके संजीदा चेहरे को देखते बर्तन समेटने लगी. वो भी खाना खत्म करके नैपकिन से मुंह साफ करता उठ खड़ा हुआ. तूने अभी तक किसी से घर में बात क्यों नहीं की? शहराम और वो इस वक्त फिर से आमने सामने बैठे थे. 2 महीने होने को आए थे. शहराम भी 6 महीने की छुट्टी पर आया हुआ था. बहन की शादी थी और कुछ फराज की वजह से भी अपना प्रोग्राम लंबा किया था. फराज उन लम्हों का दोस्त था जब उसे किसी बहुत अपने की अशद ज़रूरत थी. जब MS के लिए वो बाहर गया तब उसकी दोस्ती अपने क्लास फेलो शहराम से हुई. उसकी आंखों में छुपी मोहब्बत जो किसी को कभी नजर नहीं आ सकी थी, न जाने उसे कैसे मालूम हो गई. आहिस्ता आहिस्ता वो उस पर खुलता चला गया. नजवा के लिए अपनी मोहब्बत का एतराफ़ शायद उसने खुद से भी तब पहली बार किया था जब शहराम ने उसे पकड़ा था. मोहब्बत में मुब्तला हो. वो दोनों इस वक्त बैठे आस पास फिरते लोगों पर कमेंट्स पास करके हंस रहे थे जब एकदम शहराम ने बात का रुख ही बदल दिया. हाँ, तुम्हारी मोहब्बत में. एकदम संजीदा होते एतराफ़ करते जुमले के आखिर में बात हंसी में उड़ा गया. मुब्तला हो तो हिचकिचाहट किस बात की है? एतराफ़ भी ऐसे कर रहे हो जैसे जुर्म कर रहे हो. वो उसे बख्शने को तैयार नहीं था. तुम्हें क्या दौरा पड़ा है? कुछ नहीं है ऐसा. सामने देखते उससे नजरें चुराते बात फिर से आई गई करने की कोशिश की. ये जो तुम्हारी खोखली हंसी है ना, ये मोहब्बत का जख्म खाकर ही नसीब होती है. वो अब भी संजीदा था. ऐसा कुछ नहीं. अब के बुरी तरह झुटलाया. उससे ज्यादा शायद खुद को. जुर्म है क्या मोहब्बत करना? फिर से उसके सवाल पर अब की बार उसने लंबी सांस भरी. चौड़े सीने पर बाजू बांधे. नहीं, मगर मेरी मोहब्बत किसी की समझ में नहीं आएगी. इस्तेज़ाया मुस्कुराहट लबों पर आकर ठहरी. जो मोहब्बत समझ आ जाए वो मोहब्बत नहीं होती. शहराम की बात पर एकदम उसकी जानिब देखा. तो वो क्या होती है? सवाल उठाया.
وقتی کشش۔ محبت تو جذبہ ہی ایسا ہے کہ جس کی کھوج میں ساری زندگی گزار دو اور ہر بار یہ ایک نیا باب کھولے، خود کو پڑھنے پر اکسائے۔ محبت میں سب جان لیا تو مزہ ہی ختم ہو گیا۔ شہرام کی بات پر اب کے وہ چونکا۔ کیا تم بھی چوٹ کھائے ہو؟ ایسی گہری باتیں تو اس مزے کو چکھے بغیر انسان کو کر ہی نہیں سکتا۔ ہاں، مگر تمہاری جیسی نہیں کی، شاید اسی لیے مطمئن نہیں۔ اس کی تکلیف اس کے چہرے سے عیاں ہوئی۔ تم کیسے اتنے مطمئن ہو؟ خود ہی الجھ کر اس سے پوچھا۔ کیونکہ میری محبت میں ملن کی آرزو نہیں، بس محبت کرتے جانے کی خواہش ہے۔ مجھ سے 6 سال بڑی ہے، اسی لیے لگتا ہے کہ جرم کیا ہے، مگر یہ میں اور میرا اللہ جانتا ہے کہ ایک بھی آلودہ نظر اس کے وجود پر نہیں ڈالی۔ وہ کسی کی امانت تھی اور امانت میں ایک نظر کی خیانت نہیں کی، مگر اس کی محبت دل سے مٹا نہیں سکتا۔ اب کہ پوری طرح اس پر کھلا، پھر شہرام کے بتانے پر نجوہ کے متعلق ہر بات بتاتا چلا گیا۔ پہلی بار اس سے محبت کا احساس تب ہوا جب آئس کریم کھلانے اسے لے کر گیا اور پہلی بار احتشام بھائی سے ملا۔ اس کے چہرے پر انہیں دیکھ کر کھلتے ہوئے رنگوں کو دیکھ کر اندازہ ہوا محبت نے ان دونوں سے ہوتے ہوئے مجھ تک بھی رسائی کی ہے۔ پھر اسے اس کی محبت سے ملانے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگا دیا۔ جس دن وہ رخصت ہوئی اس دن بہت اطمینان بھری نیند آئی کہ اس کی محبت میں کہیں بھی خود غرض وہ نہیں بنا تھا۔ مجھے نہیں معلوم وہ کب خوبصورت لگتی ہے، مجھے نہیں معلوم اس کی آنکھوں کا رنگ کیا ہے، مجھے اس کے کسی خد و خال کا علم ہی نہیں، بس یہ جانتا ہوں کہ وہ سراپائے محبت ہے میرے لیے۔ اس کی ایک مسکراہٹ کے لیے کچھ بھی تیاگ دینے کو تیار ہوں۔ پتہ نہیں یہ محبت بھی ہے یا نہیں، بس اس جیسا کوئی نہیں، نہ ہی کوئی ہو سکتی ہے۔ اس کی اس عجیب و غریب محبت کی داستان سن کر وہ ششدر رہ گیا۔ تو جانتا ہے یہ محبت سے بھی آگے کے مرحلے ہوتے ہیں جس میں وجود کی چاہ ختم ہو کر روح کی چاہ ہوتی ہے۔ شہرام کی بات پر وہ ہولے سے مسکرایا۔ بڑی جان لیوا مسکراہٹ تھی۔ پتہ نہیں یار، بس اتنا جانتا ہوں کہ وہ بس وہ ہے، کوئی اور وہ جگہ نہیں لے سکتا۔ عجیب سا اقرار تھا۔ شادی کرے گا کسی اور سے؟ اس کی بات پر اس نے بھویں سکیڑ کر اسے دیکھا۔ ہاں نا، کیوں نہیں؟ جب کوئی اچھی لڑکی ملی ضرور کروں گا۔ اس کی بات پر شہرام چکرا گیا۔ پاگل لگ رہا ہے مجھے تو۔ اسے گھورا۔ شکریہ، اسی لیے کہا تھا مت پوچھ، مگر تجھے ہی شوق تھا میری داستان سننے کا۔ اس دن کے بعد سے شہرام اس کے اس راز کا ساتھی بن گیا، اور آج وہ اس سے اس ذمہ داری کو نبھانے کی بات کر رہا تھا جس کی خواہش احتشام آخری وقتوں میں کر گیا تھا۔ شیری، مجھے یہ سب سوچ کر ہی عجیب لگ رہا ہے۔ تو جانتا ہے میں نے کبھی اس کے وجود کی خواہش نہیں کی، میری محبت میں پانا کہیں تھا ہی نہیں۔ وہ سر ہاتھوں پر گرائے الجھا ہوا تھا۔ تو کیا کرے گا؟ اسے ساری عمر اکیلا چھوڑ دے گا؟ اس کی بات پر اس نے جھٹکے سے سر اٹھایا۔ نہیں تو کیا خود شادی رچا لے گا؟ اور سوچ، کیا تیری بیوی اس کی اور جماعت کی ذمہ داری تجھے اٹھانے دے گی؟ شہرام کی بات پر وہ خاموش رہا۔ احتشام کی خواہش کا کوئی پاس نہیں تجھے؟ وہ اسے ہر ممکن طریقے سے آج قائل کرنا چاہتا تھا تاکہ اس کی عدت ختم ہونے تک تمام معاملات بخیر و خوبی انجام پا جائیں۔ مجھ میں اتنا حوصلہ نہیں کہ یہ خواہش پوری کروں، وہ سچے دل سے بولا۔ تو پھر اسے سسکتا ہوا دیکھتا رہ۔ تو جانتا ہے احتشام اور تیرے علاوہ اسے کوئی اور سنبھال ہی نہیں سکتا۔ کیا اس کی شادی کسی اور سے کروا کر تو یہ سمجھتا ہے کہ وہ اسے وہ محبت، احساس اور توجہ دے گا جو احتشام کے بعد تو اسے دے سکتا ہے؟ اپنی محبت کی اس فلسفی کو اس وقت ایک طرف رکھ اور حقیقت کا سامنا کر۔ شہرام آج اس کی کھل کر کلاس لے رہا تھا۔ ساری زندگی اسے دل میں بسا سکتا ہے مگر اپنا نام نہیں دے سکتا۔ تیری محبت یہ سبق پڑھاتی ہے تجھے؟ شہرام کی بات پر خالی نظروں سے اسے دیکھا۔ وہ کبھی نہیں مانے گی۔ ہاتھوں کی بند مٹھی ہونٹوں پر رکھتے نفی میں سر ہلایا۔ پہلے اپنے آپ کو منا لے، اسے منانے کے لیے بہت سے لوگ ہیں۔ شہرام نے اس کی بات ہوا میں اڑائی۔ تو تیار ہے کہ نہیں؟ ہاں
یا نہ وہ اسے آج کسی بھی صورت بات منوائے بغیر اٹھنے نہیں دینا چاہتا تھا؟ زماد کا سوچ تیرے علاوہ کسی میں اتنا جگرا نہیں کہ وہ نجوا کے ساتھ اسے قبول کرے، اور وہ اکیلی کیسے اسے سنبھالے گی؟ اس کی آنکھوں کے آگے زماد کا معصوم چہرہ گھما۔ احتشام کی ڈیتھ کے بعد سے وہ فراج کے ساتھ شدید اٹیچ ہو چکا تھا۔ ماں کی عدم توجہی کو بھی فراج کی محبت میں ڈھونڈتا تھا، اور اس نے بھی تو کوئی کسر نہیں اٹھائی تھی، حتیٰ کہ آج کل تو وہ سوتا بھی اس کے ساتھ تھا۔ وہ کیسے کسی اور کو دے کر اس کی ناقدری کروا سکتا تھا؟ اس کی محبت کے وجود کا حصہ تھا وہ۔ فراج تو اسے قیمتی متاع کی طرح سنبھالتا تھا۔ میں تیار ہوں، کچھ دیر سوچ کر وہ پختہ ارادہ کرتا ہوا بولا۔ اب 1-2 دن میں آنٹی اور انکل سے بات کر میں ویکنڈ تک چکر لگا کر ان سے سب بات فائنل کرواتا ہوں۔ اس نے سچا دوست ہونے کا ثبوت دیا تھا، ہر پل اس کے ساتھ تھا۔ ٹھیک ہے۔ رات گئی وہ گھر آیا۔ اس وقت شدت سے کافی پینے کی طلب ہوئی۔ گھر میں سب سو چکے تھے، شاید کوئی نظر نہیں آ رہا تھا۔ گھڑی پر وقت دیکھا تو رات کا 1 بجا ہوا تھا۔ قدم کچن کی جانب بڑھائے مگر دروازے پر ہی ٹھٹک گیا۔ سامنے ہی چولہے کے پاس کالے کپڑوں میں سر پر دوپٹہ لپیٹے اس کی جانب سے رخ موڑے وہ نجوا ہی کھڑی تھی، شاید چائے بنا رہی تھی۔ دروازے پر ہونے والے کھٹکے کی آواز سن کر پلٹی، پھر یکدم دروازے میں فراج کو کھڑا دیکھ کر رخ موڑ گئی۔ کچھ چاہیے؟ وہ دوسری جانب موڑے پوچھا۔ کیسی ہیں؟ 2 مہینے بعد وہ اس کے روبرو تھی۔ خود شہرام سے کی جانے والی گفتگو کا اثر تھا کہ اسے سامنے دیکھ کر قدم وہیں جم گئے تھے۔ حالانکہ وہ 2 ماہ سے اسی کے گھر میں تھی، مگر اس کی عدت کی وجہ سے وہ اس کے سامنے نہیں جاتا تھا۔ ٹھیک ہوں، کچھ چاہیے؟ سوال دہرایا۔ کافی بنانی تھی، آپ چائے بنا لیں، میں بعد میں بنا لوں گا۔ اپنی بات کہہ کر قدم پیچھے موڑے ہی تھے کہ اس کے پکارنے پر رک گیا، مگر نظر اس کی جانب نہیں کی۔ رکو میں بنا دیتی ہوں، لے جاؤ، سنجیدگی سے کہتی کپ میں کافی بنانے لگی۔ آپ کو زحمت ہوگی، لہجہ سرسری تھا۔ بکواس نہ کرو، کوئی زحمت نہیں ہوگی، وہ برا منا کر بولی۔ چند لمحے خاموشی رہی، صرف کافی پھینٹنے کی آواز آ رہی تھی۔ وہ وہیں سر جھکائے کھڑا رہا۔ تھوڑی دیر بعد گرم دودھ ڈال کر مگ ٹیبل پر رکھا۔ فراج نے آہستہ سے آگے آ کر سامنے موجود ٹیبل سے مگ اٹھایا۔ تھینک یو، شکریہ کہہ کر مڑا جب پھر سے اس نے پکارا۔ میں نے سنا تھا کہ جب تم ہاسپٹل پہنچے تو احتشام کچھ دیر کے لیے ہوش میں آئے تھے اور تمہیں اپنے پاس بلایا تھا۔ نم آواز میں وہ بولی۔ شاید بہت دنوں بعد فراج نظر آیا تھا۔ خود بخود اس سے دل کی باتیں کرنے کو دل کیا تھا۔ وہ تھا بھی تو دل کے اتنے قریب، ہر بات اس سے شیئر کرتی تھی۔ اب دکھ بھی اس سے شیئر کرنے کو دل مچلا تھا۔ جی، رخ موڑے مختصر کہا۔ نجوا نے رخ موڑ کر اسے دیکھا جو اس کی جانب پشت کیے کھڑا تھا۔ کیا کہا تھا انہوں نے فراج؟ لہجے میں حسرت لیے بولی۔ آپ کی ذمہ داری مجھے سونپی تھی۔ اس کی بات پر آنسو قطار در قطار آنکھوں سے بہے۔ اور کیا کہا تھا؟ اٹکتے لہجے میں پوچھا۔ اس نے گردن موڑی مگر رخ ابھی بھی نہیں موڑا۔ کچھ خواہشیں کی تھیں، جلد ہی آپ کو پتہ لگ جائے گا، کہہ کر مزید اس کی بات سنے بغیر کچن سے وہ نکلتا چلا گیا۔ وہ نم آنکھوں سے اس کی چوڑی پشت کو تب تک دیکھتی رہی جب تک وہ نظروں سے اوجھل نہیں ہو گیا۔ ممی، میں آ سکتا ہوں؟ اگلے دن رات میں وہ ماں کے روبرو موجود تھا۔ شہباز بھی کمرے میں موجود تھے۔ وہ کچھ دیر پہلے ہی جماعت کو سلا کر آیا تھا۔ ہاں بیٹا، آ جاؤ۔ ان کی اجازت ملتے ہی وہ کمرے میں داخل ہوا۔ وہ دونوں اس وقت بیڈ پر ہی بیٹھے تھے۔ وہ پاس پڑی ایک کرسی اٹھا کر بیڈ کے قریب کرتا ہوا اس پر بیٹھ گیا۔ ہاتھوں کی انگلیاں آپس میں الجھائے وہ زہرا کو بھی الجھا ہوا لگا۔ بیٹے، کیا بات ہے؟ شہباز نے کتاب ایک جانب رکھ کر اسے غور سے دیکھا۔ آپ سے ایک خواہش کا اظہار کرنا ہے، امید کرتا ہوں آپ دونوں میرا ساتھ دیں گے۔ ان کی جانب دیکھنے سے گریز کرتے نگاہیں نیچی ہی رکھیں۔ ہاں ہاں بیٹے، کہو۔ انہوں نے اس کا حوصلہ بڑھایا۔ زہرا بالکل خاموش اسے دیکھ رہی تھی۔ میں چاہتا ہوں کہ نجوا کی عدت ختم ہوتے ہی آپ لوگ خالہ اور خالو سے میرے رشتے کی بات کریں۔ ان کی بات پر وہ دونوں لمحہ بھر کے لیے الجھے۔
ہاں بیٹے، بس عدت ختم ہوتے ہی ہم اسوا کے ساتھ آپ کا نکاح کر دیں گے۔ اب کی بار بھی شہباز نے جواب دیا۔ اس نے سر اٹھا کر باپ کو دیکھا۔ میں اسوا سے نہیں، نجوہ سے نکاح کی بات کر رہا ہوں۔ اس کی اگلی بات پر وہ دونوں ششتے رہ گئے۔ کیا کہہ رہے ہو؟ شہباز کے لہجے میں تیکھا پن آیا۔ یہ میری ہی نہیں، احتشام بھائی کی بھی خواہش تھی۔ اس کی بات پر وہ دونوں جہاں کے تہاں رہ گئے۔ جس لمحے انہیں ڈیتھ سے پہلے ہوش آیا تھا، اس لمحے انہوں نے مجھے اندر بلا کر اپنی یہی خواہش ظاہر کی تھی۔ میرا نہیں خیال آپ دونوں کو اعتراض ہونا چاہیے۔ جہاں تک عمروں کا فرق ہے، میرے لیے یہ معنی نہیں رکھتا۔ میرے لیے صرف نجوہ اور جماعت کی ذمہ داری نبھانا اہم ہے۔ زہرا نے محبت سے اسے دیکھا۔ اس لمحے انہیں فراج اور بھی سمجھدار اور ذمہ دار لگا۔ بیٹے، یہ فیصلے جذباتی طریقے سے نہیں کیے جاتے۔ شہباز اب بھی اس کے لہجے کی سچائی کو نہیں بھانپ سکے تھے۔ یہ فیصلہ جذباتی ہے بھی نہیں، بہت سوچ سمجھ کر بات کر رہا ہوں۔ آپ ایسا سوچ بھی کیسے سکتے ہیں کہ میرے اس فیصلے کے پیچھے جذباتی پن پوشیدہ ہے ڈیڈی؟ میں نے آج تک کوئی فیصلہ جذباتی ہو کر نہیں کیا۔ آپ مجھے اچھے سے جانتے ہیں۔ اب کی بار اس نے باپ کی آنکھوں سے آنکھیں ملائیں۔ زہرا، وہ بس اتنا ہی کہہ سکے۔ میں 1-2 دن میں آپا سے بات کروں گی، تم فکر نہ کرو، مگر نجوہ سے بات ہم اس کی عدت ختم ہونے پر کریں گے۔ انہوں نے پل میں اپنا فیصلہ سنایا تھا۔ ماں تھیں، کیسے نہ اس کے اندر کا حال جانتی۔ وہ تو کب سے اس کے اندر کے حال سے واقف تھی، مگر وہ بے خبر تھا۔ جب سے نجوہ کو گھر لائی تھی، جانے کیوں یہی خواہش ان کی بھی خواہش بن گئی تھی، مگر فرات سے کہا نہیں تھا کہ نہ جانے اس کا رد عمل کیا ہو، مگر اب وہ مطمئن تھی۔ تھینکس ماں۔ اپنی جگہ سے کھڑے ہو کر ان کے قریب آ کر ان کی پیشانی چومی۔ مجھے پتہ ہی نہیں چلا کب میرا بیٹا اتنا بڑا ہو گیا۔ محبت سے اس کے چہرے پر ہاتھ پھیرا۔ پوری طرح نبھاؤ گے نا؟ کسی خدشے کے زیر اثر پوچھا۔ اپنی آخری سانس تک نبھاؤں گا۔ ان کے سامنے بیٹھتے، انہیں ساتھ لگاتے پوری طرح تسلی دی۔ شہباز نے بھی محبت سے دونوں کو دیکھا۔ اس کی اور نجوہ کی خوشیوں کی دل سے دعا کی۔ کچھ ہی دنوں بعد زہرا نے شمع اور شوکت کو فون کر کے اپنی خواہش کا اظہار کیا۔ زہرا میری جان، میں تمہارے اس فیصلے کی دل سے قدر کرتی ہوں، مگر مجھے سمجھ نہیں آ رہی اس فیصلے پر کیا کہوں۔ وہ کشمکش میں تھی۔ شہباز اور زہرا نے ویڈیو کال کی ہوئی تھی۔ یہ بات آمنے سامنے ہی ہو سکتی تھی، اور فی الحال ویڈیو کال سے بہتر آپشن اور کوئی نہیں تھا۔ آپا، وہ میری جان ہے۔ یقین کریں، میں نے فراج پر کوئی دباؤ نہیں ڈالا۔ اس نے خود اس خواہش کا اظہار کیا ہے۔ اگر وہ نہ کرتا تو میں اس سے اس بارے میں بات کرتی۔ میں چاہتی ہوں اس کی عدت پوری ہونے تک ہم سب اس بات کو فائنل کر لیں۔ زہرا کی بات پر شمع نے بے اختیار شوکت کو دیکھا۔ دیکھو زہرا، اس سب میں نجوہ کی مرضی بھی اتنی ہی اہم ہے جتنی کہ ہم سب کی، بلکہ سب سے زیادہ اس کی مرضی اہمیت رکھتی ہے۔ وہ اگر نہ مانی تو ہم زبردستی تو نہیں کر سکتے۔ شوکت اسے اچھے سے جانتے تھے۔ تو کیا ساری عمر وہ ایسے ہی رہے گی؟ ابھی اس کی عمر ہی کیا ہے؟ شمع نے انہیں یکلخت ٹوکا۔ وہ اب بچی نہیں ہے شمع جس پر ہم زبردستی کریں۔ شوکت نے انہیں رسان سے سمجھانا چاہا، مگر ایک بچے کی ماں ہے، اور اس وقت جس فیز سے گزر رہی ہے اسے اس کی مرضی پر نہیں چھوڑا جا سکتا۔ وہ اپنے لیے اس وقت درست فیصلہ نہیں کرے گی۔ آپا صحیح کہہ رہی ہیں بھائی صاحب۔ شہباز نے شمع کی بات کی تائید کی۔ ابھی تو وہ سنبھل بھی نہیں پا رہی، ہم کیسے ایک نئی پریشانی میں اسے مبتلا کر دیں؟ وہ نجوہ کے غم کا بار اٹھا کر تھک سے گئے تھے۔ اس کو اس غم سے ہی تو نکالنا ہے۔ وہ جس یاسیت کا شکار ہو رہی ہے اس سے اس کو بچانا ہے۔ آپ سمجھنے کی کوشش کریں، ہم یوں ہار جائیں گے تو اسے کیسے منا سکیں گے؟ زہرا انہیں ہر طرح قائل کر رہی تھی۔ میں تو تم لوگوں کے ساتھ ہوں، عدت ختم ہوتے ہی اس سے بات کرتی ہوں۔ تم لوگوں نے اسوا کے گھر والوں کو انکار بھجوا دیا ہے؟ کسی خدشے کے تحت شمع نے پوچھا۔ جی آپا، آج ہی فون کر کے ان سے معذرت کر لی تھی۔ جس طرح انہوں نے احتشام کی ڈیتھ کے ہفتے بعد ہی بے حسی سے نکاح کی بات کی تھی، میرا دل تو اسی دن ان سے اٹھ گیا تھا۔ زہرا شکایتی انداز میں بولی۔ تو اور کیا؟ بھائی کا احساس نہیں کہ وہ کس غم سے گزر رہا ہے؟ اپنی پڑ گئی انہیں۔ شمع نے بھی دکھ سے کہا۔ بس یہی وقت ہوتا ہے اپنوں اور پرایوں کو پہچاننے کا۔ آپ احتشام کے والد سے بھی بات کر لیجئے گا، آخر ان سے تعلق تو ہے نا۔ زہرا کی بات ان دونوں میاں بیوی کو مناسب لگی۔
नजवा की इद्दत तक सिवाय नजवा के सभी के दरमियान इस रिश्ते से मुतल्लिक बात हो चुकी थी। हत्ता कि शमा और शौकत ने फरहान साहब से भी बात कर ली थी। शौकत साहब, वो पहले भी आपकी बेटी थी, अब भी आपकी बेटी है। मैं खुशकिस्मत हूँ, कुछ वक्त के लिए ही सही आपने उसे हमसे मंसूब किया। आप जो भी फैसला करें, हमें कोई एतराज़ नहीं है। फराज हमारा देखा भाला बच्चा है, सच माने तो मुझे अपना एहतिशाम ही लगता है। रोज़ मुझे फ़ोन करके हाल चाल पूछता है, मुझे ऐसा लगता ही नहीं कि मेरा एहतिशाम इस दुनिया में नहीं। फराज का जिक्र करते उनकी आवाज़ नम हुई। बेशक, मगर वो अभी भी आपकी बेटी है। हमें खुशी होगी अगर इस नेक काम में आप शरीक होकर हमें इज्जत बख्शेंगे। एहतिशाम के जाने का ये हरगिज़ मतलब नहीं है कि हमारा रिश्ता ख़त्म हो चुका है। शौकत ने बड़े स्वभाव से उनकी अहमियत का एहसास दिलाया। आप जैसे लोगों से रिश्ता तोड़ा जा ही नहीं सकता। मैं ज़रूर अपनी बेटी को रुखसत करने आऊँगा। उसको मनाने का भी कहेंगे तो मैं उसके लिए भी हाजिर हो जाऊँगा। बस अल्लाह उसे खुश रखे जहाँ भी रहे। आंखों की नमी साफ करते उन्हें क्या क्या न याद आया था। एहतिशाम की नजवा के लिए दीवानगी से वो बहुत अच्छी तरह वाकिफ थे। बेहद शुक्रिया भाई साहब, आपने हमारा मान रखकर यकीन करें बहुत बड़ा एहसान किया है। शौकत साहब हकीकत में उनके ममनून थे। प्लीज़ ऐसे मत करें। सलाम दुआ के बाद उन्होंने फ़ोन रख दिया। यकदम वो दिन पूरी जुज़ियात के साथ सामने आया जब उन्होंने एहतिशाम की आंखों में नजवा के लिए मोहब्बत पढ़ी थी। बरखुरदार आजकल बड़े मुस्कुराते हुए पाए जाते हैं। दोनों नाश्ते की मेज़ पर आमने सामने बैठे थे जब मोबाइल पर कुछ टाइप करते मुस्कुराते हुए एहतिशाम की गोया चोरी पकड़ी। हाँ, तो मुस्कुराते रहना चाहिए, सेहत अच्छी रहती है। वो चौंके बगैर मज़े से मुस्कुराहट छुपा कर बोला। ये मुस्कुराहट मोबाइल पकड़ कर ही क्यों आती है? चक्कर क्या है? आखिर उसके बाप थे। चक्कर ही तो चल नहीं रहा। अब की बार वो खुल कर हंसा। ओ बेशरम, चक्कर वक्कर चलाना भी नहीं। बताओ कौन है, आज ही रिश्ता लेकर जाता हूँ। वो संजीदगी से बोले। होल्ड ऑन डैडी, इतनी क्या जल्दी है? लड़की को तो राजी होने दें। ये ना हो आप रिश्ता लेने पहुंचे, आगे से जवाब मिले। वो हैरत से उनकी तेजियां देखते बोला, मेरे इतने प्यारे बेटे को कोई बेवकूफ़ ही इनकार करेगा? वो फख्र से उसे देखकर बोले, चलो अब शुरू हो जाओ, कौन है? और फिर उसने उसे लेकर अलिफ से ये तक नजवा के मुतल्लिक एक एक बात बताई। संजीदा हो? उनके संजीदगी से पूछने पर वो भी संजीदा हुआ। मैं आपको ऐसा लगता हूँ जो फ्लर्ट करता है? वो बुरा मनाकर बोला, नहीं इसीलिए कहा है, एड्रेस बताओ, जल्दी पहुँचता हूँ। और फिर नजवा की जानिब से अंदिया मिलते उन्होंने देर नहीं लगाई थी। सब याद करते वो बार बार आंखों की नमी साफ करने लगे। ये नजवा की इद्दत के 2 दिन बाद की बात थी। मैं कुछ काम से कल इस्लामाबाद जा रहा हूँ। रात के खाने पर सबकी मौजूदगी में उसने बताया। नजवा और जमात भी डाइनिंग पर मौजूद थे। इद्दत के इन चंद महीनों में वो सूख कर तिनका बन गई थी। ऐसा लगता था बस जिंदा रहने के लिए खा रही है। वो शोखी, शरारत सब मफकूद था। नजवा को इद्दत ख़त्म होते ही जितना फराज का इंतज़ार था वो इतना ही उससे भाग रहा था। ऐसा लगता था कोई अजनबी है। वो तो उम्मीद लगाए बैठी थी कि इद्दत ख़त्म होते ही वो उसकी दिलजोई के लिए आएगा। एहतिशाम की वो सब बातें जो वो किसी से नहीं कर सकी थी वो उससे शेयर करने की ख्वाह थी, मगर वो तो बेगाना सा बना बैठा था और अब इस्लामाबाद जा रहा था। कितने दिनों के लिए? ज़हरा ने कल ही नजवा से बात करनी थी और वो अपनी गैर मौजूदगी का अंदिया दे रहा था। शायद 2-3 दिन लग जाएं। कल जमात को छुट्टी करवा देना, फिर तो वीकेंड है। मंडे से मैं फिर से अपने चैंप को लाने ले जाने की ड्यूटी करूंगा। संजीदगी से माँ को बताते फिर मुस्कुराते हुए जमात को देखा। उसने भी प्यारी सी मुस्कुराहट पास की। मेरा गिफ्ट भी लाएंगे? वो मज़े से फरमाइश कर रहा था। जमात, नजवा ने टोक कर उसे घूरा था। मेरे और जमात के बीच आइंदा कोई नहीं बोलेगा। फराज को उसका टोकना शदीद खुला था। नजवा ने हैरत से उसके चेहरे की सख्ती को देखा। उसने कभी नजवा से इस लहजे में बात नहीं की थी। 3 दिनों से वो मुसलसल उसे हैरान करने पर तुला था। जो मेरी जान कहेगा वो लाऊंगा। मैं कॉल करूंगा, तब तक आप सोच लेना क्या मंगवाना है। मोहब्बत से उसे देखा। खाने के बाद जिस वक्त ज़हरा उसे कमरे में दूध देने आई वो पैकिंग में मसरूफ था।
میں کل نجوا سے بات کر رہی ہوں. وہ پتہ نہیں اسے مطلع کر رہی تھیں یا خود کو. جی آپ نے کل بھی مجھے بتایا تھا، وہ مصروف سے انداز میں بولا. اسی لیے بھاگ رہے ہو؟ کھوجتی نظروں سے اسے دیکھا. شرٹ بیگ میں رکھتے اس کے ہاتھ رکے. سر اٹھا کر ماں کو دیکھا جو بیڈ کی دوسری جانب کھڑی تھیں. بھاگنا ہوتا تو یہ فیصلہ ہی نہ لیتا. کچھ تو آفس کا کام ہے اور پھر میں چاہتا ہوں میری غیر موجودگی میں اچھی طرح سوچے. میرا خیال ہے 2-3 دن میں کچھ تو اس کا آتش فشاں کم ہوگا تاکہ میں پھر آ کر اپنے طریقے سے اسے مناؤں. اس کی بات انہیں مناسب لگی. شاید فراج کی غیر موجودگی اس بات کے لیے بہتر تھی. نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی. وہ جانتا تھا آنے والے چند دن اس کی زندگی کے مشکل ترین دن ہونے والے ہیں. ایک بہت بڑے محاذ پر اسے لڑنا ہے. کمرے سے نکل کر وہ باہر لان میں چلا آیا. نومبر کے موسم کی خنکی فضا میں رچی بسی تھی. ایک گہرا سانس لے کر ماحول کی خاموشی میں خود کو بھی گم کرنا چاہا. اپنے قریب ہوتی آہٹ سے چونکا. گردن موڑ کر دیکھا تو نجوا اس کے قریب کھڑی تھی. تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ 2 دن سے جو سوال گردش کر رہا تھا آخر پوچھ لیا. وہ اس لمحے کچن میں ہی تھی جب فراج کو لاؤنج سے نکل کر باہر جاتے دیکھا. کچھ سوچ کر اس کے پیچھے آئی. فراج نے ایک سرسری نظر اس پر ڈالی. بلیو کلر کی شلوار قمیص پر کالے رنگ کا دوپٹہ سر اور شانوں کو ڈھکے ہوئے تھا. کچھ بھی نہیں. گردن موڑ کر پھر سے سامنے تکنے لگا. میرا دوست کہیں کھو گیا ہے. 2 قدم آگے آتے اس کے شانے پر ہمیشہ کی طرح سر رکھا مگر پہلے اور اب میں بہت فرق تھا. آج اس کے سر رکھنے پر فراج نے خود پر بڑا ضبط کیا. گہری سانس بھرتے اسے بازو سے تھام کر اپنے سامنے کیا. کیوں ظلم کر رہی ہیں خود پر؟ حال دیکھا ہے آپ نے اپنا؟ آپ سے جڑے ابھی بہت سے رشتے زندہ ہیں اور آپ کو اس حال میں دیکھ کر ہمیں کتنی تکلیف ہوتی ہے اندازہ ہے آپ کو؟ اس وقت وہ اپنا ہر اضطراب، ہر سوچ پسے پشت ڈال کر نجوا کا دوست بن چکا تھا جس کی اسے شدید ضرورت تھی. اس کی محبت پر آنکھیں نم ہوئیں. اس کے کندھے پر سر رکھتے وہ بے آواز رونے لگی. مجھے ایسا لگتا ہے میری صرف سانسیں چل رہی ہیں فراج. میں اب کہیں نہیں ہوں، کہیں بھی نہیں. احتشام نے بہت برا کیا ہے میرے ساتھ. فراج اسے حوصلہ دینے کے چکر میں خود ایک امتحان سے گزر رہا تھا. آپ یہ کیوں نہیں سوچتی کہ اللہ کی اس میں کوئی مصلحت ہوگی؟ وہ اسے کیا بتاتا؟ احتشام نے وعدہ لے کر اس پر بڑا ظلم کیا تھا. کون سی مصلحت فراج؟ کیسی مصلحت؟ میں کس تکلیف میں ہوں کوئی اندازہ نہیں کر سکتا. اس کی بات پر وہ تڑپ کر پیچھے ہٹی. پتہ نہیں انہیں کیا ہو گیا تھا. کچھ دنوں سے کہنے لگ گئے تھے نجوا میرے بغیر بھی اپنے کام کیا کرو، کبھی میرے بغیر بھی رہنا پڑ سکتا ہے. دل چیر جاتی تھی ان کی یہ باتیں. کیا انہیں معلوم ہو گیا تھا کہ وہ مجھے جدائی کی آگ میں دھکیل کر جانے والے ہیں؟ کھوئی ہوئی وہ احتشام کی باتیں بتانے لگی. یہ سب اس نے کسی سے شیئر نہیں کیا تھا. اس کی بات پر وہ لب بھینچ گیا. زماد کو دیکھیں یار، پلیز اس کے لیے خود کو سنبھالیں. وہ اب آپ میں احتشام بھائی کو بھی ڈھونڈتا ہے. اور ہاں، آئندہ میں جو کچھ بھی زماد کے لیے کروں، وہ کچھ بھی مجھ سے فرمائش کرے، آپ نے اسے نہیں ٹوکنا. مجھے بہت برا لگا تھا آپ کا انداز. وہ صاف گوئی سے اسے بتا رہا تھا. اس کا ذہن بھی ہٹانے میں کامیاب ہو گیا. نہیں فراج، اسے اب پتہ ہونا چاہیے کہ اس کا باپ نہیں رہا. وہ یوں ہر کسی سے فرمائشیں نہیں کر سکتا. روانی میں اپنی بات کہہ کر فراج کی اپنے بازو پر ہونے والی سخت گرفت سے اندازہ ہوا کہ وہ اسے ہرٹ کر چکی ہے. ہم ہر کسی ہیں اب، خاص طور پہ میں کوئی ہوں آپ کے اور زماد کے لیے. وہ دکھ سے اسے دیکھ رہا تھا. میرا یہ مطلب نہیں تھا. وہ گھبرائی. اس نے ضبط کرتے ہوئے اس کی بازو سے ہاتھ ہٹائے. بہتر ہے کہ اپنی فضول سوچوں کو آئندہ الفاظ نہ ہی پہنایا کریں تو اچھا ہے. وہ شدید برا منا چکا تھا. اچھا سوری. اس کا بگڑتا موڈ دیکھ کر وہ بولی. آپ کی سوری نہیں، پرومس چاہیے. میں زماد اور آپ کے لیے کچھ بھی کروں، آپ آئندہ یہ غیروں والی باتیں نہیں کریں گی، نہیں تو اپنے دوست کو کھو دیں گی. اس نے تنبیہ کی. اچھا بابا، نہیں کہوں گی. پاگل. چلو جاؤ اب سو جاؤ، صبح کب کی فلائٹ ہے؟ اس کی بات مانتے ہی بنی 9 بجے. اس کے ساتھ ہم قدم ہوتے اندر کی جانب بڑھا. پیکنگ کر لی؟ جی. لاؤنج کا دروازہ بند کیا.
चलो फिर अच्छी सी नींद लो और ज़्यादा दिन मत लगाना, मैं और जमात तुम्हारे बगैर बहुत अकेला महसूस करेंगे। वो साफ गोई से बोली। जब कहेंगी आ जाऊंगा। हल्की सी मुस्कुराहट उस पर उछालते गुड नाइट कहते अपने कमरे की जानिब बढ़ गया। वो भी होले से मुस्कुराते अपने और जमात के कमरे की जानिब बढ़ गई। मसरूफ तो नहीं हो? वो जमात की बुक्स चेक कर रही थी जब ज़हरा उसके कमरे में आई। नहीं खाला, आ जाए। ज़हरा को दरवाजे में खड़ा देखकर वो नफ़ी में सर हिलाते उन्हें अंदर आने का इशारा करके बुक्स एक जानिब रख गई। देखो बेटे, अभी तुम्हारी कोई उम्र नहीं है, जमात भी छोटा है। यूं अकेले सारी जिंदगी नहीं गुजरती। हम सब आज हैं तो कल नहीं। सारी जिंदगी तुम्हारे साथ कोई नहीं रह सकता। उसके करीब बेड पर बैठते उसके उलझे बिखरे बालों को समेटकर मोहब्बत से बोली। वो नासमझी से उन्हें देखने लगी। वो जो कहना चाह रही थी वो समझ कर भी समझना नहीं चाह रही थी। क्या कहना चाह रही हैं खाला, खुलकर कहें। वो उलझ रही थी। मेरी जान, हम सब ने एक फैसला किया है और उम्मीद करते हैं तुम हमारे फैसले का पास रखोगी। ज़हरा की बात पर उसका दिल परेशान हो उठा। वो अब ऐसा सोचना भी नहीं चाहती थी। हम तुम्हारी इद्दत का इंतज़ार कर रहे थे। अब खैर से तुम फारिग हो गई हो तो मेरी जान, हम चाहते हैं तुम फिर से अपना घर बसाओ। अब के ज़हरा ने वाकई खुलकर बात की। क्या कह रही हैं आप? उनकी बात पर वो बेयकीनी से उन्हें देखने लगी। मेरी शादी हो चुकी है और एहतिशाम के बाद मैं मर तो सकती हूँ मगर ये सब नहीं कर सकती। खाला प्लीज ये ना कहें। आंसू आंखों में जमा होने लगे। मेरे बच्चे, मैं जानती हूँ ये आसान नहीं, बहुत मुश्किल है तुम्हारे लिए, मगर खुद सोचो अकेले कैसे जमात को संभालोगी। वो बेबसी से उसके आंसू साफ करते हुए बोली। क्यों नहीं कर सकती? बस मैं और जमात एक दूसरे के लिए काफी हैं, हमें किसी की जरूरत नहीं। वो नफी में मुसलसल सर हिला रही थी। जरूरत है, तुम्हें भी और जमात को भी, दोनों को। वो अपनी बात पर जोर देकर बोली। हम तुम्हें यूं अपने साथ बेवकूफ़ी नहीं करने देंगे। वो उस पर डपट कर बोली। मत करी खाला, मैं किसी और के बारे में ऐसा सोच भी नहीं सकती। उनके हाथ थामे वो बेबसी से रो पड़ी। मेरी जान, वो तुम्हें कभी फोर्स नहीं करेगा। वो जानता है तुम्हारे लिए एहतिशाम क्या मुकाम रखता है। वो हमेशा तुम्हें एहतिशाम से ऐसे ही मोहब्बत करने देगा। बस वो तुम्हें अपना नाम देना चाहता है, तहफ़्फ़ुज़ देना चाहता है। ज़हरा की अनकही बात पर उसका दिल शिद्दत से धड़का। रोना भूल कर वो हैरान नज़रों से उन्हें देखने लगी। कौन? किसकी बात कर रही हैं? उसके सवाल पर उन्होंने लम्हा भर को सांस भरा। फराज, मैं तुम्हें अपनी बहू बनाकर हमेशा के लिए यहीं रखना चाहती हूँ। मोहब्बत से उसके हाथों से हाथ निकालकर उसका चेहरा उन्हीं हाथों में थाम कर माथे पे बोसा देते उसे बताया। क्या कह रही हैं आप? वो फटी फटी आंखों से उनकी बात सुनकर सुन रह गई। फराज तुमसे शादी करना चाहता है और हम सब भी यही चाहते हैं। अब की बार उन्होंने तफसील से बताया। पागल है वो, और आप सब क्यों उसका साथ दे रहे हैं? दिमाग खराब है उसका। उनके हाथ अपने चेहरे से झटकते वो चिल्लाई। नहीं मेरा बच्चा, वो पूरे दिल से ये फैसला कर चुका है और हम सब भी बस तुम्हारी इद्दत खत्म होने के मुंतजिर थे ताकि आराम से तुमसे बात कर सकें। बेटे, अकेले इतनी लंबी जिंदगी नहीं गुजर सकती, तुम्हें एक साथी की जरूरत है और जमात को बाप की। फराज से बेहतर कोई और नहीं है। वो तुम्हें कभी एहतिशाम को याद करने से नहीं रोकेगा। वो हर बात जानता है, हर एक चीज से वाकिफ है और पूरी चाहत से तुम्हें अपना रहा है। मैं इस वक्त फराज की माँ नहीं, तुम्हारी माँ बनकर बात कर रही हूँ तुमसे। वो उसकी गैर होती हालत देखकर परेशान हो रही थी। खाला, क्यों कर रहे हैं ये जुल्म आप सब? अव्वल तो मैं कभी अब शादी नहीं करूंगी। दूसरा, वो छोटा है मुझसे। क्या हो गया है आप सबको? वो शिद्दत अजियत से गुजर रही थी। मेरी तरफ से साफ इनकार है, प्लीज आइंदा ये बात मुझसे मत कीजिएगा, प्लीज। वो चेहरा हाथों में थाम कर रोने लगी। ज़हरा जानती थी, बल्कि सभी जानते थे, वो इतनी जल्दी आमादा नहीं होगी। ये बात तुम भूल जाओ कि तुमसे अब कोई इस सिलसिले में बात नहीं करेगा। हम सब के अलावा शौकत भाई, आपा, सब घर वाले राजी हैं। तुम भी अच्छी तरह सोचो। उसे उसके हाल पर छोड़कर और बहुत कुछ पावर करवाकर वो कमरे से जा चुकी थी। उनके हतमी अंदाज को देखकर उसका गुस्से से बुरा हाल था। रोना धोना छोड़कर इधर उधर तेजी से मोबाइल ढूंढा।
तो یہ وجہ تھی تمہارے رویے کی۔ اسے فراج کا اسلام آباد جانے سے پہلے والا رویہ یاد آیا۔ ابھی دماغ سیدھا کرتی ہوں میں تمہارا۔ غصے سے بڑبڑاتے اس کا نمبر موبائل میں ڈھونڈا، ساتھ ہی کال ملا کر فون کان سے لگایا۔ کچھ دیر پہلے ہی اسے زہرا کا میسج ملا تھا کہ وہ نجوہ سے بات کر چکی ہیں اور وہ شدید غصے میں ہے۔ وہ اس وقت اپنے ہوٹل کے روم میں موجود تھا، اضطراب کے عالم میں بالوں میں ہاتھ پھیرتا گلاس وال کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ سامنے ہی اونچے لمبے پہاڑ موجود تھے۔ اس کی سوچوں کا ارتکاز موبائل کی آواز سے ٹوٹا۔ ہاتھ میں موجود موبائل سیدھا کیا، نجوہ کا لنک دیکھ کر گہرا سانس ہوا کے سپرد کرتے کال یس کی۔ ابھی اسی وقت تم واپس آؤ، دماغ سیدھا کرتی ہوں میں تمہارا۔ فون سے اس کی چنگاڑتی آواز پر اس نے لمحہ بھر کو آنکھیں بند کی۔ اتوار کو آؤں گا، تب تک اچھے سے سوچیں۔ اپنے غصے کے برخلاف اس کا پرسکون انداز اسے آگ لگا گیا۔ شرم نہیں آتی تمہیں؟ تم دوست ہو میرے فراج، کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ وہ صدمے سے بولی۔ شادی کی خواہش کرنا بے شرمی ہے؟ وہ الٹا اس سے سوال کر رہا تھا۔ تمہاری اسوا سے شادی ہونی ہے، وہ اسے یاد کروانے لگی۔ وہ چیپٹر کلوز ہو چکا ہے۔ اس کا ٹھہرا ہوا لہجہ نجوہ کو پھر سے اجنبی لگا۔ احتشام بھائی کہتے تھے تمہیں؟ ان کی بیوی کے لیے ایسی سوچ رکھی تھی تم نے؟ اب اس نے جذباتی بلیک میلنگ کی۔ نہیں، مگر اب ایسا سوچا ہے، اور اب ایسا سوچتے میں حرج نہیں۔ وہ کسی طور اس کے غصے سے قابو نہیں آ رہا تھا۔ تم واپس آؤ، بس تمہارے سر سے یہ بھوت اتارتی ہوں میں۔ وہ اپنا غصہ دباتے ہوئے چیخ کر بولی۔ فراج نے گھڑی پر ٹائم دیکھا۔ تم آ رہے ہو یا نہیں؟ نہیں تو میں خود کو کچھ کر لوں گی۔ اس کی دھمکی پر فراج نے لب بھینجے۔ میں رات تک پہنچ جاؤں گا۔ اس کی دھمکی رائے گا نہیں گئی تھی۔ آنے کا سنتے ہی اس نے فوراً کال کاٹی۔ فراج موبائل سامنے کیے چند پل ساکت ہی رہا، ہمت جمع کرتے اپنا سامان سمیٹنے لگا، ساتھ ساتھ سیٹ بک کروائی۔ I forgot that I have been through this before. Yet, with each time, I learn more. That love doesn't grow on trees, like something you pick for free. No, but love is a precious pearl that cost you everything, and it's worth so much more, just a treasure you receive. آدھے گھنٹے بعد نجوہ کے موبائل کی اسکرین پر فراج کا میسج جگمگایا۔ میسج کھولا تو واپسی کی ٹکٹ کی تصویر تھی۔ اس نے نخوت سے موبائل بند کر کے رکھا۔ اسی لمحے شمع کی کال آئی۔ کیسی ہے ماں؟ آنسوؤں میں گھلا لہجہ انہیں تڑپا گیا۔ میں ٹھیک ہوں میری جان، تم سناؤ؟ ممتا کی تکلیف اور محبت دونوں کی آمیزش اس لمحے اسے بھرپور طریقے سے ان کی آواز میں محسوس ہوئی۔ مجھے یہاں نہیں رہنا، میں کچھ دنوں میں ضمانت کا ٹرانسفر لیٹر بنواتی ہوں اور میں آپ کے پاس آ رہی ہوں۔ انہیں کچھ بھی کہنے کا موقع دیے بغیر وہ اپنا فیصلہ سنا رہی تھی۔ زہرا نے تم سے کوئی بات کی ہے؟ اس کی بات کا جواب دینے کی بجائے وہ وہی موضوع چھیڑ بیٹھی تھی جس سے وہ جان چھڑوانا چاہ رہی تھی۔ اماں پلیز، اب آپ مت شروع ہو جانا۔ میں کسی بے وقوف فیصلے کی بھینٹ نہیں چڑھنا چاہتی۔ وہ پہلے ہی غصے میں بھری بیٹھی تھی۔ بیٹے، بات نہ تو غلط ہے اور نہ معیوب۔ انہوں نے اسے پرسکون کرنا چاہا۔ پلیز اماں، آپ کسی کی بے جا حمایت نہیں کریں گی۔ احتشام اگر میری ذمہ داری اس پر ڈال کر گئے ہیں تو اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ میں اس کے ساتھ شادی رچا کر بیٹھ جاؤں۔ ان کے کہنے کا اس نے اتنا غلط مطلب لیا ہے، سوچ کر ہی میرا شرم سے ڈوب مرنے کو دل کر رہا ہے۔ وہ اپنی عقل کے مطابق اس بات کا مطلب نکال چکی تھی۔ ایسا نہیں ہے نجوہ، تم ہماری بات کو تو سمجھو۔ پلیز آپ لوگ مجھے سمجھیں۔ آپ لوگوں نے ایسا سوچا بھی کیسے؟ مجھے تو آپ اور ابا بھی حیرت ہے۔ آپ لوگوں کے لیے میں اتنا بوجھ بن گئی ہوں کہ فٹافٹ سر سے اتارنے کے در پہ ہیں۔ بات کرتے کرتے اس کا لہجہ رندھا۔ ایسا نہیں ہے نجوہ، مگر بیوہ کو بھی شادی کی اسلام نے پوری اجازت دی ہے، تم یہ کیوں نہیں سمجھ رہی ہو؟ وہ ضد ہو کر بولی۔ ہاں بالکل اجازت دی ہے، مگر اپنے سے 6 سال چھوٹے اور بھائیوں جیسے کزن سے شادی کی نہیں۔ اسے ہمیشہ چھوٹوں کی طرح ٹریٹ کیا اور اب اسے شوہر؟ اف اماں، میری تو سوچ تک یہ قبول کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اور ویسے بھی میرے لیے ضمانت ہی بہت ہے، مجھے کسی مرد کی ضرورت نہیں۔
آپ اور ابا مجھے بتا دیں، اگر بوجھ لگ رہی ہوں تو میں کہیں اور چلی جاؤں گی، مگر یہ طے ہے کہ میں یہ حماقت کبھی نہیں کروں گی۔ ابھی تو احتشام کا غم نہیں جا رہا، میں تو ابھی اس تکلیف سے سنبھل نہیں پا رہی، آپ لوگ اتنے بے حس کیسے ہو سکتے ہیں؟ وہ افسوس سے بولی، بیٹے ہم بے حس نہیں ہیں، دن رات کس قدر تمہاری تکلیف میں گل رہے ہیں تمہیں کیا اندازہ؟ خود ماں ہو، سوچو اولاد کی تکلیف پر کیسے کلیجہ منہ کو آتا ہے۔ تم بھی ہماری اولاد ہو، تمہاری تکلیف سے تمہارے ابا کی صحت پر کتنا اثر آیا ہے اندازہ ہے تمہیں؟ ماں باپ کبھی اولاد کے لیے بے حس نہیں ہو سکتے میری جان، ہم تمہیں خوش اور شاد آباد دیکھنا چاہتے ہیں۔ وہ اسے بہت سا احساس دلا گئی، مگر وہ کچھ بھی سمجھنے اور محسوس کرنے سے قاصر تھی۔ کیا میری خوشی صرف شادی میں ہی پوشیدہ ہے؟ جب میں کہہ رہی ہوں کہ میں ایسے ہی ٹھیک ہوں تو آپ لوگوں کو یہ بات کیوں نہیں سمجھ آ رہی؟ آنسو گالوں پر سے پھسلتے جا رہے تھے۔ تم حقیقت کا سامنا کیوں نہیں کر رہی؟ ہم کتنے دن تمہارے اور جماعت کے ساتھ ہیں، بھائی کوئی ہے نہیں تمہارا، ہوتا بھی تو ہر کوئی اپنی زندگی جیتا ہے، کسی کا بار کوئی بھی ساری زندگی نہیں اٹھا سکتا۔ پھر کیا کرو گی تم؟ آج کو تم فرات سے شادی نہیں کرتی تو زہرا آخر اپنی بہو لائے گی نا، وہ کتنی دیر تمہیں برداشت کرے گی؟ ان سب باتوں کو بھی پوری طرح سوچو۔ میں مانتی ہوں تمہارے لیے احتشام کو بلانا مشکل ہے، تمہیں کوئی اسے بلانے کے لیے بھی نہیں کہہ رہا۔ زہرا، فراج، یہ سب تمہارا ہر طرح ساتھ دینے کو تیار ہے، مگر ہر کوئی ایسا نہیں ہوگا، اور میں صاف بتا رہی ہوں، تم اگر آج انکار کرتی ہو تب بھی میں تمہاری شادی کہیں نہ کہیں کروں گی، میں ہرگز تمہیں یوں اکیلے نہیں رہنے دوں گی۔ بہت سے پہلو سمجھاتے آخر شمع نے اسے سختی سے کہا، تو ٹھیک ہے، میں جماعت کو لے کر کہیں چلی جاؤں گی۔ وہ بھی دھمکیوں پر اتری، ہاں چلی جانا، مگر پہلے ہمیں مار کے جانا۔ دونوں جانب اب بات چیت غصے کا رخ اختیار کر چکی تھی۔ اماں، وہ دبا دبا احتجاج بلند کر گئی، مر گئی اماں، فاتحہ پڑھ لو۔ شمع نے غصے سے فون بند کیا، نجوا سر پکڑ کر بیٹھ گئی، فراج پر غصہ مزید بڑھ گیا۔ وہ وعدے کے مطابق رات 11 بجے گھر پہنچ چکا تھا۔ زہرا اور نجوا جاگ رہی تھی، مگر زہرا لاؤنج میں بیٹھی تھی اور نجوا اپنے کمرے میں۔ شام سے ہونے والی بات چیت اور نجوا کی حالت دیکھتے ہوئے فضیلہ نے شام سے جماعت کو نجوا کے پاس نہیں بھیجا تھا، سارا وقت اسے اپنے ساتھ کھیل اور باتوں میں لگا کر اس وقت اپنے کمرے میں ہی لیے سو چکی تھی۔ زہرا نے ہی اسے جماعت کو اپنے ساتھ رکھنے کا کہا تھا، وہ جانتی تھی کہ نجوا اس وقت شدید ڈپریسڈ ہے اور تنہائی کی خواہش مند بھی۔ جس وقت رات کے کھانے پر بھی نجوا کمرے سے باہر نہیں آئی، تب زہرا نے شہباز کو بھی ساری بات بتا دی۔ انہوں نے بھی اسے ڈسٹرب کرنے سے منع کیا، اب جو بھی کرنا تھا انہیں فراج کی واپسی کے بعد کرنا تھا۔ فراج فون کر کے اپنی واپسی کے بارے میں بتا چکا تھا، اور یہ اندازہ تو سب کو ہی تھا کہ نجوا کی اس حالت کے بعد یقیناً فراج کی واپسی آج یا کل میں ہو جائے گی۔ اپنا ہینڈ کیری لیے وہ لاؤنج میں داخل ہوا۔ کیسے ہو؟ کھانا کھاؤ گے؟ اسے اندر آتے دیکھ کر زہرا صوفے سے اٹھ کر اس کی جانب بڑھی، ہمیشہ کی طرح پیشانی پر پیار کر کے بالوں کو سنوارتے محبت سے پوچھا، نہیں ماں، کھانے کا موڈ نہیں۔ آپ کی بہو تو بھی جاگ رہی ہے؟ سہولت سے انہیں منع کرتے آخر میں شرارت سے پوچھا۔ جی، اور شدید غصے میں ہے، اس نے بھی کھانا نہیں کھایا، یقیناً تمہارا ہی انتظار کر رہی ہے۔ وہ آنے سے پہلے زہرا کو اپنی واپسی کی وجہ بتا چکا تھا۔ چلیں پھر اکٹھے ہی کھانا کھائیں گے، آپ اب سو جائیں، میں ذرا حاضری دے آؤں۔ زہرا کو محبت سے ساتھ لگا کر پیار کرتے اوپر کی جانب بڑھا، جہاں اس کا، نجوا اور فضیلہ کا کمرہ تھا۔ وش می بیسٹ آف لک، سیڑھیاں چڑھتے اپنے کمرے کی جانب جاتی زہرا کو پکار کر کہا، انہوں نے بھی مسکراتے ہوئے وکٹری کا نشان بنایا۔ اپنے کمرے میں ہینڈ کیری رکھنے کے بعد وہ نجوا کے کمرے کی جانب بڑھا، ہاتھ بڑھا کر دستک دی، کمین کی آواز پر ہینڈل پر ہاتھ رکھ کر گھمایا۔ وہ کافی دیر سے ادھر ادھر ٹہل کر اس کا انتظار کر رہی تھی۔ باہر ہونے والی ہلچل سے محسوس ہوا کہ شاید وہ آ گیا ہے۔ کچھ دیر بعد اس کے کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی، کڑے تیوروں سے دروازے کو دیکھ کر کم ان کہا۔ چند لمحوں بعد دروازہ کھول کر وہ اس کے روبرو تھا۔ السلام علیکم۔ اپنے پیچھے دروازہ آہستہ سے بند کیا۔ نجوا نے ایک نظر اس کے وجیح سراپے پر ڈالی۔ دل نے آج کسی اور انداز میں اسے دیکھا، مگر فوراً دل کی آواز کا گلا گھونٹ کر خشمگی نگاہوں سے اسے دیکھتے بادل نخواستہ سلام کا جواب دیا۔
पैंट की पॉकेट्स में हाथ डाले उसने एक सरसरी नजर नजवा के गुस्सीले चेहरे पर डाली। क्यों बेवकूफ़ी कर रहे हो? किसी कदर बेचारगी से सवाल किया। वो उसे कितना अजीज था, काश वो जान जाता, मगर इस लिहाज से हरगिज़ नहीं जो वो सोचे बैठा था। कभी आप मुझे कहती हैं शर्म करो, कभी बेवकूफ़ी के ताने देती हैं। शादी अगर ऐसा ही बुरा काम था तो फिर आपने ये बेशर्मी और बेवकूफ़ी क्यों की थी? अपनी गहरी बोलती नजरें उस पर डाले वो उसके गुस्से को किसी खातिर में नहीं ला रहा था। उसके जवाब पर नजवा ने दांत कचकचाए। तो इसी दिन का इंतजार कर रहे थे? अब वो उसे गैरत दिलाने की कोशिश कर रही थी। नहीं, ये दिन शायद मेरे इस फैसले का मुंतजिर था। उसकी हाजिर जवाबी और मामला फहमी को नजवा से बेहतर कौन जानता था, मगर यही दो खूबियां आज उसके खिलाफ जा रही थीं। फराज, तुम क्यों नहीं समझ रहे? ये सब पागलपन है। तुम मेरे लिए क्या हो? तुम जानते नहीं क्या? मैं मर कर भी तुम्हारे बारे में ऐसा नहीं सोच सकती। आंखों में आंसू लिए वो सोफे पर बैठकर सर हाथों में गिरा गई। हम जब भी किसी से शादी करते हैं या किस्मत हमें उस शख्स के करीब ले जाती है, उससे पहले तक हम में से कोई भी किसी के बारे में ऐसा नहीं सोचता। क्या कभी किसी को देखा है कि वो बचपन से ही ये फैसला कर जाए कि उसे किससे शादी करनी है? कजन्स मैरिज में तो हमेशा आप अनजान ही होते हैं। हत्ता के खानदान से बाहर शादी करते भी आपको नहीं पता होता कि आपकी किस्मत किसके साथ जुड़नी है। फिर ये सवाल उठाना ही बेकार है कि मैंने कभी तुम्हारे बारे में ऐसा नहीं सोचा। ये तो किस्मत के फैसले होते हैं, मेरे या आपके नहीं। आहिस्ता आहिस्ता चलता वो उसके करीब मगर फासले पर उसी सोफे पर बैठ गया। तो ठीक है, तुमने अपना फैसला लिया और मैं अपना ले रही हूँ। मुझे इनकार है। अब की बार वो सख्ती से बोली। ओके, मगर मुझे आपके इनकार के लिए भी कोई ठोस वजह चाहिए। वो टलने को तैयार ही नहीं था। मुझे आज तुम सिर्फ एक मर्द लग रहे हो, मेरे वो दोस्त नहीं जिससे बात करते मुझे उसकी जिन्स का सोचने की जरूरत नहीं पड़ती थी। वो दांत भींचे उसकी जानिब देखने से गुरेज कर रही थी। उसकी आंखों से लपकते जज्बे उसे उलझन में मुब्तला कर रहे थे। क्या इसमें मेरा कसूर है? उसके सवाल पर नजवा ने तीखी नजरों से उसे देखा। दफा हो जाओ तुम यहाँ से अभी, इसी वक्त। वो समझ गई थी, वो आराम से समझने वाला नहीं। वो तहैया कर चुका था। दफा भी हो जाऊंगा, मगर अपनी बात का जवाब लिए बगैर नहीं। इस रिश्ते से इनकार की कोई ठोस वजह बताएं। अब की बार उसका लहजा भी सख्त था। इसकी वजह यही है कि मुझे सारी जिंदगी शादी नहीं करनी। बस जो करनी थी कर ली, अब दोबारा नहीं। एहतिशाम के अलावा मैं किसी के बारे में सोच भी नहीं सकती, ना उनकी जगह किसी और को दे सकती हूँ। समझे तुम? अपनी जगह से खड़े होते वो गुस्से से बोली। ये तो मैं पहले से ही समझता हूँ। मुझे एहतिशाम भाई की जगह लेनी भी नहीं, मुझे अपनी ही जगह को अपग्रेड करना है। उसके गुस्से का उस पर कोई असर नहीं था। तुम अपनी पहले वाली जगह भी खो चुके हो। वो जो उसके मुकाबिल आ चुका था, नजवा उससे मुंह मोड़ कर बोली। मुझे जगह बनानी अच्छे से आती है, वो उसे चैलेंज करता हुआ बोला। किसी भी गलत फहमी में मत रहना, तुम्हारा मुंह भी तोड़ सकती हूँ। अब की बार उसकी जानिब देखते उंगली उठाकर उसे वार्न किया। बसदे शौक वो भी इंतहाई ढीठ बना हुआ था। फिर यकदम उसकी वो उंगली जो उसकी जानिब वो ताने खड़ी थी पकड़कर हाथ पर गिरफ्त मजबूत की। नजवा इस हरकत के लिए तैयार नहीं थी। वो तो भौंचका के रह गई। मैं भी आपको अच्छे से जानता हूँ और आप भी मुझे अच्छे से जानती हैं। इतना तो आपको मालूम है, जब मैं किसी चीज़ का इरादा कर लूँ तो उसे पूरा करके रहता हूँ, चाहे इसके लिए मुझे किसी भी हद तक जाना पड़े। अपनी अज़म लिए नज़रें उसकी डरी सहमी नज़रों में डालते हुए उसके छक्के छुड़ा गया। मत गिरो इतना, वह नफरत से हाथ छुड़वाते बोली। आपके लिए अपनी ज़ात आपकी ही नज़रों में गिर भी जाए तो मुझे कोई अफसोस नहीं, मगर आपको आपके साथ ज़्यादती हरगिज़ नहीं करने दूंगा। अपना माइंड जल्द मेकअप करें, क्योंकि इसी महीने मुझे आप इस घर में मेरे नाम से चलती फिरती नजर आए। झुककर उसकी आंखों में आंखें डाले वो नजवा को कांपने पर मजबूर कर गया। ये वो फराज तो नहीं था। अपनी बात खत्म करके वो कमरे से जा चुका था, मगर नजवा वहीं पत्थर की बुत की मानद खड़ी थी। जिस लम्हे वो कमरे में वापस आया, ज़हरा को अपने कमरे में अपना मुंतजिर पाया। आप? क्या हुआ?
माँ को देखकर वो हैरान हुआ। बस परेशानी लगी थी कि वो क्या कहेगी। कमरे में सुकून नहीं आया तो यहाँ चली आई कि तुमसे पूछूं कि क्या कहा उसने। वो बेचैनी से उसकी जानिब बढ़ी। माँ, वो इतनी जल्दी तो मानेंगी भी नहीं, मगर हमें उनकी किसी भी अहमकाना और जज्बातीपन की वजह से पीछे नहीं हटना। ज़हरा के कंधों पर हाथ रखे वो उन्हें तसल्ली देने लगा। वो रोती है तो मेरा दिल कटता है, वो मगमूम लहजे में बोली। आप चाहती हैं वो उम्र भर यूं ही रोती रहे? उसने सवाल किया। नहीं बेटे, कौन माँ ऐसे चाहेगी? तुम दोनों की तरह अजीज है वो मुझे। उसके चेहरे पर हाथ रखे वो उसकी मोहब्बत से चूर लहजे में बोली। तो बस फिर, औलाद अगर हमाकत करे तो उसकी जज्बाती बातों में नहीं आना चाहिए। आपको याद है जब मैं पढ़ने के लिए इस्लामाबाद जा रहा था और आप मुझे खाला के घर जाने पर राजी कर रही थी, तब आप मेरी किसी जज्बाती ब्लैकमेलिंग में नहीं आई थी। बस अब भी आपको नजवा की किसी जज्बाती ब्लैकमेलिंग में नहीं आना। इंशाल्लाह सब बेहतर होगा, आप परेशान ना हो। उन्हें साथ लगाए वो तसल्ली देने लगा, मगर ये सब कितना मुश्किल था वो अच्छे से जानता था। इंशाल्लाह, वो सच्चे दिल से बोली। अगले 2 दिन से उसका सामना फराद से नहीं हुआ था, मगर बाकी घर वाले उसे मुसलसल समझाते रहे। रबिया ने भी उसे फ़ोन किया। शमा और शौकत 2 दिन बाद लाहौर ज़हरा के घर मौजूद थे। सब उसे समझा रहे थे, मगर वो किसी तौर समझने को तैयार नहीं थी। मोहब्बत से, प्यार से सब समझा रहे थे। नजवा, देखो बेटा, अगर ये फेल ऐसा ही बुरा होता तो अल्लाह बेवा को दूसरी शादी की इजाज़त न देता। इस वक्त भी शमा उसके कमरे में बैठी उसे समझा रही थी। तो अल्लाह ने ये कहाँ लिखा है कि किसी की मर्जी के बगैर उसकी शादी कर दो? वो तल्ख लहजे में बोली। मगर ये भी नहीं कहा कि ऐसी औरत को उसके हाल पर छोड़ दो। उसकी निस्बत वो काफी तहम्मुल का मुजाहरा कर रही थी। क्या हुआ है मेरे हाल को? मैं खुद अपने बच्चे का खर्चा पानी उठा सकती हूँ। मैंने अपने मैनेजर को कॉल की है, अगले माह से मैं बैंक ज्वाइन कर रही हूँ। उसकी बात पर वो कितने ही लम्हे खामोश हो गई। हमारा सब कुछ तुम ही लोगों का है, बात पैसे की नहीं। तुम्हें और जमात को एक मर्द की जरूरत है। ये बाहर का मुल्क नहीं जहाँ एक की दूसरे को खबर ना हो, जहाँ लोग दूसरों की जिंदगियों में दखल देना फर्ज ना समझते हो। इस मौशरे में तुम्हें जगह जगह आवारा लोग मिलेंगे, किस किस से खुद को बचाओगी? सब मुंह फाड़े औरत को रोंदने के लिए तैयार खड़े होते हैं। ये मौशरा एक अकेली औरत को वो इज्जत नहीं देता जिसका वो हक रखती है। वो किस दिल से ये तकलीफ दे बातें कह रही थी ये वही जानती थी। अम्मा, चंद सालों की बात है, मेरा समाज बड़ा हो जाएगा, फिर मुझे किसी से परेशान होने की जरूरत नहीं होगी। वो इल्तिजाया अंदाज में बोली। और इन सालों में तुम क्या करोगी? हमें अपनी जिंदगियों का पता है कि कितनी है? नहीं ना बेटा, 1000 बीमारियां साथ लगाए फिर रहे हैं, तो कैसे मैं तुम्हें जमाने की तंदो तेज हवाओं के सुपुर्द अकेला करके चली जाऊं? वो हर मुमकिन कोशिश कर रही थी उसे मनाने की। फराज तुम्हें चाहत से अपना रहा है, कल को क्या गारंटी है कि जिस शख्स से शादी करो वो चाहत से अपनाए या मजबूरी में, जमात को कबूल करे या नहीं। उनकी बात पर उसने जिद छोड़कर माथे पर जोर से हाथ मारा। मुझे कभी ही नहीं दूसरी शादी, तो किसी दूसरे तीसरे की बात कहाँ से आ गई? और फराज, उसका तो आप नाम भी ना ले मेरे सामने। घटिया शख्स, मुझे उसे पहचानने में गलती हुई। न जाने कब से नजर रखकर बैठा था मुझ पर। वो हकारत से उसका जिक्र कर रही थी। नजवा, शमा उसकी बात पर भड़क उठी। अपनी बात पे कायम रहने के चक्कर में किसी की जात के ऐसे परखच्चे मत उधेड़ो कि बाद में सारी जिंदगी के लिए पछताना पड़े। उन्होंने गुस्से से उसे टोका। हाँ तो कोई तरीका है? मैं दोस्त समझती थी, और वो क्या निकला? वो किस नजर से मुझे देखता था? पागल और बेवकूफ थी मैं, भूल गई थी कि मर्द की खसलत कभी नहीं बदल सकती। हवस परस्त। एक बार फिर वो कड़वे कसीले लहजे में बोली। खामोश हो जाओ अब, इससे पहले कि मेरा हाथ उठ जाए। वो गुस्से से हाँफने लगी। उसकी बेगर्ज मोहब्बत के लिए वो कितने गलत अल्फाज का चुनाव कर रही थी। बजाय बेटी का साथ देने के आप उसका साथ दे रही हैं। वो हैरत से उन्हें देख रही थी। बेटी अगर खाई में गिरना चाहे तो उसे गिरने दूं या उसे बचाने वाले का साथ दूं? मलामती नजरों से उसे देखकर पूछा। पता नहीं सबको क्या सुर्खाब के पर नजर आ रहे हैं उसमें, जो मुझे नहीं दिखाई दे रहे। इस्तेहज़ाया लहजे में हंकारा भरा। वो बेगर्ज और बेलौस मोहब्बत नजर आ रही है जो तुम्हारी बंद आंखों को नजर नहीं आ रही। वरना कौन है?
जो एक बेवा से शादी की हामी भरे, और ऐसी जिसका एक बच्चा भी हो। वक्त मिले तो सोचना जरूर। अब की बार वो उसके लिए सोच के दरवा करके उसके पास से उठ गई। हमदर्दी का बुखार चढ़ा है उसे बस। वो भी टस से मस न हुई। एक एक करके सब उसके आगे हार चुके थे, मगर वो थी कि बेमकसद और बेमायने इंकार को तूल दे रही थी। फराश ने दोबारा उससे बात नहीं की थी, मगर बाकी सब से उसे नजवा के अट्टल इरादों की खबर मिल रही थी। मगर फिलहाल वो खामोश था। 2-4 दिन रहकर शमा और शौकत ने वापसी की राह लेनी चाहिए। इन दिनों बिना किसी को बताए वो जमात के ट्रांसफर का काम करवा चुकी थी। बहुत दिनों बाद सुबह सब नाश्ते की मेज पर बैठे थे। हम रात की फ्लाइट से वापस जा रहे हैं। शौकत साहब ने सबकी मौजूदगी के बाइस अपनी वापसी का तस्करा छेड़ा। मेरी भी टिकट साथ करवा लीजिएगा, मैं और जमात भी आपके साथ जाएंगे। उसके स्कूल से मैंने ट्रांसफ़र लेटर बनवा लिया है। उसने भी धमाका किया। फोर्क से एग खाते हुए फराज का हाथ वहीं उसी जाविये पर रुका। आप और जमात कहीं नहीं जा रहे, वो उससे बराह रास्त बोला। तुम कौन होते हो ये फैसला करने वाले? अपनी शर्मसार निगाहों से उसने अपने सामने ब्राउन पेंट कोट में सजे संवरे फराज को देखा। अभी तो नहीं, कुछ दिनों में बहुत कुछ होने वाला हूं। वापस बाकी का नाश्ता करते जैसे उसे मामूल की इत्तला दी। बकवास बंद करो अपनी, मैं अब की बार वाकई मुंह तोड़ दूंगी तुम्हारा। वो चिल्लाकर कुर्सी से खड़ी हुई। सब उसके रिएक्शन पर साकित हुए। ज़हे नसीब, वो उसी तहम्मुल से मुस्कुराती नजरों से उसे देखकर बोला। मैं तुम्हें वार्न कर रही हूं, अपनी हद में रहो। आप मेरी टिकट्स करवाएं। उसे वार्न करते वो बाप से मुखातिब हुई। डैम इट, अब की बार फराज उससे ज्यादा बुलंद आवाज में बोला। फराज आराम से बेटा। ज़हरा उसके गुस्से पर दहल गई। दहल तो सभी गए थे उन्हें यूं मद्दे मुकाबिल आते देखकर। नहीं माँ, बहुत हो गया तमाशा। आराम से मोहब्बत से सब उन्हें समझा रहे हैं और इन्हें समझ ही नहीं आ रही। उसकी आवाज अब भी बुलंद थी। नजवा भी लम्हा भर को साकित हुई। आज शाम ही निकाह होगा, आपकी इजाजत है खालू? नजवा को सपाट नजरों से देखकर उसने शौकत साहब की जानिब देखा। मैं खत्म कर लूंगी खुद को, अब अगर तुमने ये बकवास की तो। वो फिर से चिल्लाई। फजीला ने उसे थामना चाहा। ये लें, पकड़ें, ये खत्म करें खुद को अभी इसी वक्त। सामने मौजूद तेज धार छुरी हाथ में पकड़कर वो तैश के आलम में उसकी जानिब बढ़ा। उसके हाथ में झटके से छुरी थमाई। फराज आराम से बेटे। अब की बार शहबाज भी बोले। नहीं डैडी, इन्हें बहुत शौक हो रहा है ना मजलूम बनने का। हम पागल हैं जो दिन रात इनकी फिक्र में घुल रहे हैं। ठीक है, आपको मेरे छोटे होने पर एतराज है तो शाम तक किसी ऐसे का नाम बताएं जो आपका हम उम्र या आपसे बड़ा हो। मैं कसम खाता हूं मैं इसी लम्हे आपसे दस्तबरदार हो जाऊंगा। सिर्फ आज शाम। टेबल पर जोर से छुरी फेंकते वो सर्द नजरों से उसे देखकर बोला, जो उसके आगे बढ़ने पर खौफ से पीछे हटी थी। एक फैसला आपने किया था एहतिशाम से शादी का, सब ने उसका मान रखा। आज जब एक फैसला बाकी सब कर रहे हैं तो आप सबके साथ क्या कर रही हैं? यही ज़र्फ है आपका। वो दुख से उसे देखने लगा। रह सकती है ना आप अकेली? तो फिर एक चक्कर अकेली भरे बाजार का इसी हुलिये में लगा कर आए और फिर देखें कैसी कैसी नजरें आप पर पड़ती हैं। क्या करेंगी? हाँ, क्या करेंगी ऐसी गलीज नजरों का? नोच सकेंगी? सबको वार्न करती फिरेंगी कि आपको मत देखें। अगर अल्लाह ने औरत को अकेला इस माशरे में पैदा करना होता तो वो मर्द को उसकी कफालत ना सौंपता। सिर्फ पैसा जिंदगी नहीं है, मर्द का साथ इससे भी बढ़कर जरूरी है। अगर अल्लाह ने एक शादी लिखी होती तो वो बेवा और तलाक याफ्ता की दोबारा शादी पर जोर न देता। अगर मर्द को 4 शादियों की खुली इजाजत दी है ना, तो बेवा और तलाक याफ्ता को भी इसी तरह खुली शादी की इजाजत दी है। अगर बीवी के मरने के बाद आदमी दोबारा शादी कर सकता है तो शौहर के मरने के बाद औरत भी दोबारा शादी कर सकती है। ये मायूब होता तो मेरा अल्लाह इसका दोबारा हुक्म न देता। इसमें मसलहत है तो उसने औरत के दोबारा घर बसाने पर जोर दिया है। इतना इल्म रख कर भी अगर आपको ये बात समझ नहीं आ रही तो तुफ है आपकी तालीम पर। वो गुस्से में आया तो फिर बोलता चला गया। सब खामोश थे। अगर उनमें सब एक बात भी गलत है तो मुझे बताएं। बाखुदा मैं कभी आपसे दोबारा इस ख्वाहिश का जिक्र तक नहीं करूंगा।
अब की बार आवाज़ ऊंची नहीं थी मगर लहजा बहुत खरा था। मैं आपको फोर्स नहीं करूँगा। अब कोई आपको फोर्स नहीं करेगा, मगर एक बार गैर जानिबदारी से सोचें कि क्या हम में से किसी का इसमें कोई लालच पोशीदा है, और अगर इस सब को नहीं तो अपने शौहर की उस ख्वाहिश का एहतराम कर लीजिएगा जो उन्होंने मरने से पहले मुझसे की थी। मैं अल्लाह को हाजिर नाजिर जान कर कहता हूं कि इस ख्वाहिश का जिक्र एहतशाम भाई ने खुद किया था। अपनी बात कहकर वो पल भर के लिए भी वहां नहीं रुका। हम सब इससे ज्यादा अब तुम्हें कुछ नहीं कहेंगे। कुछ देर तक सोच के बता दो, मैं फिर तुम्हारी और जमात की वापसी के टिकट भी करवा दूंगा। शौकत उसे साकित एक ही जगह पर खड़े देखकर उसके करीब आकर सर पर हाथ रखकर अपनी बात कहकर दूसरे कमरे में जा चुके थे। सब आहिस्ता आहिस्ता वहां से जा चुके थे, मगर उस पर मलामती नजर डालकर। फजीला पहले से ही जमात को लेकर दूसरे कमरे में जा चुकी थी, बस वो वहां अकेली साकित खड़ी थी। अभी उसे ऑफिस पहुंचे 2 घंटे भी नहीं हुए थे कि फजीला का फोन आ गया। भाई, डैडी कह रहे हैं जल्दी घर पहुंचे। वो हवास बाख्ता सी बोली। क्यों, क्या हुआ है, सब खैर है? वो उसकी आवाज सुनकर परेशान हुआ। फिर जो कुछ उसने फोन पर कहा वो उसके होश उड़ाने के लिए बहुत था। मैं आता हूं। चंद पल वो साकित नजरों से कॉल बंद करने के बाद भी फोन को खाली नजरों से देखता रहा। उसे यकीन नहीं आ रहा था, ये कैसे हो सकता है। खुद से बुड़बुड़ाते वो अपनी चीजें समेट रहा था। गाड़ी चलाते वो मुसलसल घूम घूम की कैफियत में था। सुबह जिस वक्त नजमा को वो सब बातें सुनाकर ऑफिस आया, तब तक उसे पूरा यकीन हो चुका था कि अब वो नहीं मानेगी। उसके अंदाज चीख चीख कर कह रहे थे कि वो किसी सूरत उससे शादी की हामी नहीं भरेगी। मगर अभी थोड़ी देर पहले फजीला ने उसे ना सिर्फ फोन करके उसके मान जाने की खुशखबरी सुनाई थी, बल्कि ये भी धमाका किया था कि खालू ये निकाह आज ही करना चाहते हैं, ताकि रात में उनके जाने से पहले तमाम मामलात बखैर आफियत अंजाम पा जाएं। वो बेयकीनी की कैफियत में था। यकदम शहराम को फोन करने का ख्याल आया। वो अभी पाकिस्तान में और उसी के शहर में था। कैसा है? सलाम दुआ के बाद उसने खैरियत पूछी। बिल्कुल भी ठीक नहीं। उसका खोया खोया सा लहजा शहराम को पहले बहुत कुछ होने की इत्तला दे चुका था। सुबह वाली झड़प से लेकर नजमा के मान जाने की तमाम इत्तला उसे मनो अन सुनाई। मुबारक हो फिर तो। होश ठिकाने नहीं लग रहे तेरे। वो खुशी से भरपूर लहजे में बोला। मुझे वाकई यकीन नहीं आ रहा अब तक। वो उसे अपनी कैफियत बता रहा था। तू सब छोड़, ये बता किस वक्त तेरी तरफ आऊं? वो उसका ध्यान बचाने लगा। घर पहुंचकर तुझे बताता हूं। एक हाथ से ड्राइव करते दूसरे हाथ से इस तरह भी अंदाज में हाथ बालों में फेरे। मेरी बात सुन। अल्लाह ने उसके दिल को तेरे लिए नरम करना था, बस वो हो गया। अब तेरी जिस भी बात का असर लेकर हुआ हो, इस बात को तू छोड़ दे। तेरा इम्तिहान अभी खत्म नहीं हुआ। इस निकाह और रुखसती से ये मत समझ लेना कि वो तुझे कबूल कर चुकी है। सितारों से आगे जहां और भी हैं, अभी इश्क के इम्तिहान और भी हैं। तेरा असल सब्र तो अब शुरू होगा। तूने किस तरह उसे नॉर्मल लाइफ की तरफ लाना है, ये अभी एक लंबा सफर होगा, और मुझे पूरी उम्मीद है तेरी बेलौस मोहब्बत बहुत जल्द उससे अपना आप मनवा लेगी। हमेशा की तरह इस वक्त भी शहराम से बेहतर शायद उसे कोई ना समझ पा रहा था, और ना ही इस बेहतरीन अंदाज में कोई उसका हौसला बुलंद करता। वो हकीकतन नजवा के सुबह के रिएक्शन से घबरा रहा था। अगर वो वाकई खुद को कुछ कर ले फिर, और उससे आगे वो सोचना नहीं चाहता था। जिस नहज पे वो उससे नफरत का इजहार कर रही थी और जिस बेखौफी से वो सबको अपने सामने हरा चुकी थी, इससे कोई बईद नहीं थी। नफरत और गुस्सा 2 वाहिद ऐसे जज्बात हैं जो इंसान की सोचने समझने की सलाहियत को मफकूद कर देते हैं, यहाँ तक कि वो अपने आप का नुकसान भी भूल जाता है। So मेरे अजीज listeners, that was the end of episode 2 of the novel यादे यार का मौसम by Ana Ilyas. Hope that you like it. Don't forget to like, share, comment and subscribe to my channel. That's how you can encourage me, and that's the only kind of support and encouragement which I want from your side. अपना बहुत ख्याल रखिएगा नेक तमन्नाओं के साथ। अल्लाह हाफिज़।